नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिआ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जी हमारा सूरे दुखान है, पारा नंबर 25 है और ये हम शुरू करते हैं। सूरे दुखान, दुखान का मतलब होता है धुआं। जहां पे ये इंशाल्लाह लफ्ज आएगा तो तब उसको हम डिटेल से बताएंगे। सूरे दुखान मक्की सूरत है। इसके जो है 59 मेरे ख्याल से आयात हैं और 3 रुकू हैं। तो शुरू करते हैं इसको। हामीम, हामीम हरूफ मक़तात हैं जिसका मीनिंग अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही को पता है। आगे है वल किताबिल मुबीन। वल, अब यहाँ पे वाओ, वा जो लफ्ज है ना, ये वा कसम के सेंस में है। कसम है किताब, कसम है किताब की, अल मुबीन जो रोशन है। बा मुहावरा हुआ उस किताब रोशन की कसम। आगे आता है इन्ना, बेशक हम, बेशक हमने अनजल नाजिल किया ना हमने वो इसको, फी में लैलातिन, लैला लैल रात में, मुबारकातिन मुबारक, इन्ना बेशक, कुन्ना हम ही हैं, मुंजिरीन मुंजर खबरदार करने वाले। बा मुहावरा हो गया कि इस किताब रोशन की कसम के हमने इसको मुबारक रात में नाजल फरमाया। आयत नंबर 3 भी इसके साथ पढ़ लेते हैं। ये 3 तो हो गई। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि जिस रात कुरान नाजिल हुआ वो बड़ी खैर और बरकत वाली रात थी। और क्योंकि यही वो रात थी जिसको तमाम जिससे तमाम दुनिया की हदायत का एहतमाम किया जा रहा था। और इस मुकाम पे इस रात को लैलतुल मुबारक कहा गया। और सूरह कदर में भी हम देखते हैं कि इन्ना अंज़लना फी लैलतुल कद्र, तो वहां पे भी ये बड़ी कदरों मंजिलत वाली रात है। ऐसी रात है जिसमें बड़े अहम अमूर के फैसले किए जाते हैं। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि लैलतुल कदर और शब्बे बारात एक ही रात है। और यहाँ पे किताब रोशन की कसम खाकर फरमाया गया कि इस किताब को नाजिल करने वाले अल्लाह सुब्हाना ताला हैं। एक्चुअली कफारे मक्का कहते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान अपने पास से बना लेते हैं और कहते हैं कि अल्लाह ने नाजिल किया। इस पर इस किताब की कसम खाने का मतलब यह है कि इस किताब के मज़ामीन और असलूब खुद गवाह है कि इसको अल्लाह सुब्हाना ताला ही ने नाजिल किया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तसनीफ नहीं किया। तो सूरह दुखान की शुरू ही कुरान की हकानियत पे शुरू होती है कि ये तमाम वर्डिंग्स जो हैं ये अल्लाह सुब्हाना ताला की हैं। और फिर फरमाया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि हमने गफलत में पड़े हुए इंसानों को खबरदार करने के लिए एक बड़ी मुबारक रात में इस किताब को नाजिल किया। और मुबारक रात से मुराद वही रात है जिसको सूरह कदर में लैलतुल कदर कहा गया। और ये रमजान की एक रात है और इस मुबारक रात को नुज़ूल कुरान का सिलसिला शुरू हुआ। और इस बाबरकत रात में अल्लाह सुब्हाना ताला अफराद, कौमों, मुल्कों की किस्मतों के फैसले करके फरिश्तों के हवाले कर देते हैं और फिर इन्हीं फैसलों के मुताबिक अमल दरामद किए जाते हैं। और ये अल्लाह की रहमत का तकाजा था कि इंसानों की रहनुमाई के लिए रसूल को किताब देकर भेजे और इनको गुमराही के अंधेरों से निकाले और हक और बातिल का फर्क बताए। अब यहां से ये लोहे महफूज से आसमाने दुनिया में आई
یہ روشن کتاب آسمان دنیا سے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی اور پھر اس سے ہم سب تک پہنچی. تو یہ ایک اس کا یہ ہے. تو سورہ بقرہ میں بھی آتا ہے کہ یہ رات ماہ رمضان المبارک کی رات تھی، اور احادیث میں بھی ہے کہ یہ رات ماہ رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں سے کوئی رات ہوتی ہے، اور اکثر اقوال کے مطابق یہ رمضان کی 27ویں رات ہوتی ہے. اور بعد لوگوں نے اس رات کو دو الگ الگ راتیں بھی قرار دے دیا. مطلب کوئی کہتے ہیں کہ لیلۃ القدر تو رمضان کے آخری عشرے میں، اور لیلۃ المبارک کو ماہ شعبان کی 15 تاریخ قرار دیا گیا، اور اس کا نام شب قدر یا شب برات رکھ دیا گیا. حالانکہ شب کا لفظ لیل لیلا کا فارسی ترجمہ ہے، اور برات کا لفظ قدر کا، گویا لیلۃ القدر کا ہی فارسی زبان میں ترجمہ کر کے ایک دوسری رات بنا کے اس کا تہوار منانے لگ جاتے ہیں، اور اس میں پٹاخے اور آتش بازیاں اور اس طرح کی فراخات کرنا شروع ہو جاتے ہیں. گویا جو کام ہندو جو تھے وہ کرتے تھے، وہی کام مسلمانوں نے شب برات سے متعلق کر کے اپنے فیسٹیولز منانے کا اپنا شوق جو ہے وہ پورا کیا. بہرحال ابھی تک ہمیں سورۃ دخان میں جو کلیئر بات پتہ چلتی ہے وہ یہ پتہ چلتی ہے کہ لیلۃ القدر اور شب برات ایک ہی رات ہے. اب رہی بات کہ سارے کا سارا قرآن اسی رات اترا تھا جیسے کہ بظاہر اس سورت اور سورہ قدر سے معلوم ہوتا ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ سارے کا سارا قرآن ہی لوح محفوظ سے نقل کر کے فرشتے بالخصوص جبرائیل علیہ السلام کے حوالے کیا گیا تھا. یہاں یہ سارا قرآن آسمان دنیا پہ اتار دیا گیا تھا، پھر یہ وہاں سے حسب موقع اور ضرورت 23 سال تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوتا رہا. اور البتہ جو سورہ الگ کی پہلی 5 آیات ہیں اسی رات رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر غار حرا میں نازل ہوئی تھی. یعنی قرآن کریم کے نازل کرنے سے اللہ تعالیٰ کا مقصد کیا تھا کہ تمام اہل عالم کو ان کے انجام سے خبردار کیا جائے اور ان کی گمراہی اور برے اعمال کی سزا سے انہیں ڈرایا جائے. تو پھر کیا پتہ چلا ہمیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہدایت کا انتظام کیا، اللہ تعالیٰ نے جو قرآن اتارا، اس کے 2 مقصد تھے. ایک تو ہدایت، اور سب لوگوں کو ان کے انجام سے خبردار کر دیا جائے کہ اچھے کام کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جنت سے نوازیں گے، اور اگر برے کام کریں گے، اللہ کی نافرمانیاں کریں گے تو جہنم میں دھکیلے جائیں گے. آیت نمبر 4 فیہا، اس میں یفرقو، یفرقو لفظ اردو کا فرق سے ہے، الگ کیا جاتا ہے، فیصلہ کیا جاتا ہے. اور کلو، ہر، امرن، کام کا، حکیم، حکمت کے. آیت نمبر 4 میں ہے کہ اس رات میں تمام حکمت کے کاموں کے فیصلے کیے جاتے ہیں. یعنی کہ لیلۃ القدر میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس قسم کے فیصلے ہوتے ہیں. یعنی کہ جس رات قرآن کا نزول ہوا اس رات آئندہ سال میں دنیا پہ واقع ہونے والے اہم امور کے نہایت ٹھوس اور پائیدار فیصلے کر کے فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں، اور یہ فیصلے بالکل جس کو کہتے ہیں حکمت کے اوپر ہوتے ہیں. اور اس رات ملائکہ اور جبرائیل اپنے پروردگار کے اذن سے ہر طرح کا حکم لے کر اترتے ہیں. اور اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ کائنات کی پوری ایڈمنسٹریشن، اس کا انتظام سنبھالنے کے لیے ایک ایسی رات ہے جس میں اللہ تعالیٰ افراد، اقوام، ملکوں کی قسمتوں کے فیصلے کر کے اپنے فرشتوں کے حوالے کر دیتے ہیں. پھر وہ انہی فیصلوں کے مطابق عمل درآمد کرتے ہیں. یعنی کہ افراد یا اقوام کی زندگی اور موت، فتح اور شکست، عروج، زوال، قحط اور رزق وغیرہ سے متعلق سارے جو فیصلے ہیں یہ تمام کے تمام اس رات میں کر دیے جاتے ہیں. آیت نمبر 5 امرن، حکم، من، ان دینا، ہمارے پاس سے، ان، بے شک، کننا، ہم ہی ہیں، مرسلین، مرسل، بھیجنے والے. محاورہ آیت نمبر 5 کا، یعنی ہمارے ہاں سے حکم ہو کر بے شک ہم ہی پیغمبر بھیجنے والے ہیں. آیت نمبر 6 کو بھی ساتھ کر دیتے ہیں.
रहमतन, रहमत है, मिर रब्बी का, तेरे रब की, इन्नहु बेशक वो हुआ वो, अस्समीउ, समात से है, सुनने वाला है, अल अलीम, इल्म से है, जानने वाला। आयत नंबर 6 का बा मुहावरा है कि ये तुम्हारे परवरदिगार की रहमत है, वो तो सुनने वाला, जानने वाला है। यहाँ बताया जा रहा है कि आप रहमतुल लिल आलमीन थे, यानी कि तमाम अहले आलम के लिए एक खबरदार करने वाला रसूल भेजना सिर्फ अल्लाह सुब्हाना ताला की हिकमत का तकाजा ना था, बल्कि पूरी दुनिया पर अल्लाह ताला की रहमत का तकाजा भी था। और अल्लाह लोगों की पुकार और फरियाद भी सुनते हैं, उनके हालात भी जानते हैं, इसलिए ये जरूर ऐन जरूरत के मुताबिक खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान देकर तमाम अहले आलम के लिए रहमत कुबरा बना के मबूस फरमाया, ताकि कुफ्र और शिर्क की गुमराहियों में फंसी और जुल्म में डूबी हुई इंसानियत को सीधी राह दिखाए। और किस तरह अल्लाह सुब्हाना ताला ने अपनी रहमत से जो इस वक्त जो मक्का के जो लोग थे किस तरह कत्ल गारत और दुश्मनियों में डूबे हुए थे, अल्लाह सुब्हाना ताला ने दुनिया में अमन और चैन के साथ तरीका बताया कि किस तरह जिंदगी बसर करते हैं। तो यहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला ने पहले तो किताब की कसम खाई कि ये रोशन किताब है, अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से है, अल्लाह ही अपनी हिकमत से इसको लोहे जो कहते हैं ना महफूज से अल्लाह ताला ने दुनिया पे उतारा, दुनिया में उतार के अपने फरिश्ते हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जरिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतारा। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सबको ये अल्लाह का पैगाम पहुंचाया, और मकसद क्या था कि हम अल्लाह की वहदानियत पे यकीन करें, हम आखिरत पे यकीन करें कि हमारा अंजाम, अगर हमारे जो अमाल जो हम लोग कहते हैं कि उसके हिसाब से हमारी जो फाइनल डेस्टिनेशन है कि वो जहन्नम है या जन्नत है, इंशाल्लाह ताला वो हमारी डिसाइड होगी हमारे अपने जो हम अपने अमाल करेंगे। आयत नंबर 7, रब्बिस समावाती, रब है आसमानों का, वल अर्थ, और जमीन का, वमा, और जो, बैनहुमा, बाइन दरमियान में है इन दोनों के, इन कुन तुम, अगर हो तुम, मोकिनीन, यकीन से है, यकीन करने वाले। आयत नंबर 7 का बा मुहावरा है, आसमानों और जमीन और जो कुछ इन दोनों में है सबका मालिक, बशर्ते कि तुम लोग यकीन करने वाले हो। अब यहाँ बताया जा रहा है कि अल्लाह सुब्हाना ताला की हाकमियत जमीन आसमान दोनों पर है, ना सिर्फ उन दोनों पे है, उन दोनों के दरमियान में जो कुछ है। आप देखते हैं कितना फासला है जमीन और आसमान में, और हमने तो सिर्फ एक आसमान एक जमीन नजर आता है। यहाँ पे 7 अल्लाह के आसमान, 7 जमीनें, कायनात, गैलेक्सी, पता नहीं क्या क्या कुछ है। अल्लाह ताला उन तमाम चीजों का मालिक है, खालिक है। सिर्फ शर्त यह है कि हमारे अंदर यकीन, हमारे अंदर कन्विक्शन स्ट्रांग होनी चाहिए। आयत नंबर 8, ला इलाहा, नहीं कोई माबूद, कोई इला, इल्ला मगर, हुआ वो, युहयी, हाई होता है जिंदगी, वो जिंदा करता है, वो युमीत, और वो मौत, वो मारता है, रब्बुकुम, तुम्हारा रब, वो रब्बु, और रब, आबाइकुम, पहले। बा मुहावरा आयत नंबर 8, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, वही जलाता है और वही मारता है, वो ही तुम्हारा और तुम्हारे पहले बाप दादा का परवरदिगार है। यानी कि अगर तुम्हें इस बात का यकीन है कि कायनात में मौजूद सारी मखलूक की रबूबियत आमा की जिम्मेदारी अल्लाह सुब्हाना ताला की है, फिर तुम्हें यकीन कर लेना चाहिए कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल वाकया अल्लाह ताला ने ही हमारी हदायत के लिए उनको भेजा गया था। क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला सिर्फ हमारी जिस्मानी तरबियत का ही जिम्मेदार नहीं, बल्कि वो हमारी रूहानी तरबियत और अल्लाह ताला हदायत की राह भी बताना चाहते हैं।
اور جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ رسولوں کا جو سلسلہ اور خاص طور پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اور یہاں آیت نمبر 8 میں کہ تم ہی نہیں بلکہ تمہارے آباء و اجداد بھی اس غلطی اور گمراہی میں مبتلا تھے کہ ان کا پروردگار بھی وہی معبود برحق ہے جو زندہ کر سکتا ہے اور مار سکتا ہے، لہٰذا انہیں بھی اسی معبود کی عبادت کرنی چاہیے. اب اپنے آباء و اجداد کی اس غلطی اور گمراہی کو سند بنا کے غیر اللہ کی عبادت کا جواز پیش نہیں کرنا چاہیے. آپ کو یاد ہے مکالمہ ہوا تھا نمرود کا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا، کہ نمرود نے پوچھا تھا کون ہے تمہارا رب؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا رب تو وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور جو زندگی بخشتا ہے اور جو موت دیتا ہے. تو نمرود نے کہا اس میں ایسی کون سی بات ہے؟ اس نے ایک شخص کو بلایا جو بے گناہ تھا، معصوم تھا، اس کو قتل کر دیا. کہتے دیکھو میں موت دیتا ہوں. اور ایک شخص تھا جس کو سزا سولی لٹکنا تھا یا اس کی موت تھی، اس کی سزا سے اس کو معاف کر دی. کہتے دیکھو میں بھی تو زندگی دیتا ہوں اور میں بھی موت دیتا ہوں. تو یہاں پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑی پیاری بات کی تھی. کیا بات کی تھی؟ کوئی بتائے گا؟ جس سے نمرود لاجواب ہو گیا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا میرا رب تو وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، تم مغرب سے نکال کے دکھا دو. جس پہ وہ لاجواب ہو گیا تھا. آیت نمبر 9 ہے بلکہ ہم وہ فی میں شک ڈاؤٹ میں ہے، یلعبون لعب کھیلتے ہیں. آیت نمبر 9 کا با محاورہ لیکن یہ لوگ شک میں کھیل رہے ہیں، ان کے اندر ڈاؤٹس ہی بہت زیادہ ہے. اور اس شک کے بھی دو پہلو ہیں. ایک یہ کہ وہ اس معاملے کے مقدمے میں شک میں مبتلا ہیں کہ محض اپنے فور فادرز کو فالو کرتے رہے، کہتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ یہ زمین اور آسمان اللہ ہی نے بنائے ہیں، اگر انہیں اس بات کا پورا یقین ہی نہیں ہے لہٰذا اس مقدمے کا نتیجہ بھی ان کے نزدیک مشکوک ہو گیا اور وہ ان سب باتوں کو کھیل تماشا سمجھ رہے تھے. یہاں جو لفظ آ نا لعب، وہ سمجھ رہے تھے. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ ہاں وہ پورے زور و شور سے اس بات کے مدعی ہیں کہ قیامت اور آخرت وغیرہ کوئی چیز نہیں، نہ ہی ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا. مطلب کہتے تھے کہ مرنے کے بعد جب ہم ہڈیاں ہو جائیں گے، ہمارے نام و نشان نہیں رہیں گے، ہم کیسے زندہ ہو سکتے ہیں؟ مگر ان کے دلوں کے اندر یہ شک موجود رہتا تھا کہ اگر قیامت کا عقیدہ درست ہو گیا تو ہماری شامت آ جائے گی. لہٰذا وہ دونوں طرف سے شک و شبہ میں پڑے ہوئے تھے. انہیں کسی چیز کا یقین نہیں آتا تھا اور جو قیامت کے متعلق باتیں بناتے تھے وہ ان کے لیے ان کا مذاق اڑاتے تھے کہ یہ سب کچھ چغل ہے اور یہ کھیل تماشے کے طور پر کرتے ہیں. آیت نمبر 10 فرتقب پس ارتقب انتظار کرو، راہ دیکھو، ویٹ کرو، یوما اس دن کا، تعتی لائے گا، السماء آسمان، بدخان. یہاں لفظ آ رہا ہے جس میں یہ آیت کا اس سورت کا نام ہے دخان دھواں، مبین سری. تو آیت نمبر 10 میں اس سورت کا نام بیان کیا گیا ہے کہ اس کا نام جو سورت دخان ہے، دھواں، با محاورہ ہے آیت نمبر 10. تو اس دن کا انتظار کرو کہ آسمان سے سری دھواں نکلے گا. اب اس کو آگے ڈسکرائب کیا ہوگا آیت نمبر 11 میں. یکشا غشی، بے ہوش ہونا یا ڈھانپ لینا یا چھا جانا اس کا مراد ہے. اناسا چھا جائے گا، ناسا لوگوں پہ، ہاذا یہ عذاب علیم دردناک ہے. آیت نمبر 11 کا با محاورہ جو لوگوں پر چھا جائے گا اور یہ درد دینے والا عذاب ہے. آیت نمبر 12 ربنا اے ہمارے رب، اکشف، کشف ہوتا ہے دور کر دے، کھول دے. پیج شیئر کر دیں. پیج چینج ہونا ہے. جی دور کر دے، انا ہم سے، العذاب عذاب، انا بے شک ہم، مؤمنون ایمان لاتے ہیں. با محاورہ آیت نمبر 12 اے پروردگار ہم سے اس عذاب کو دور کر، ہم ایمان لاتے ہیں. آیت نمبر 13 انا کہاں، لہم ان کے لیے، ذکر نصیحت،
वक़द और तहकीक, जाअहुम आया हुम उनके पास, रसूलुन रसूल मुबीन खोल कर बयान करने वाला। आयत नंबर 13 का बा मुहावरा, इस वक्त इनकी नसीहत कहाँ मुफीद होगी, जब इनके पास पैगंबर आ चुके जो खोल खोल कर बयान कर देते हैं। अच्छा जी, अब यहाँ पे ये मैंने दो तीन आयात जो थी वो इकट्ठी पढ़ी, क्योंकि यहाँ पे दुखान का जिक्र है। दुखान, धुआं। अब ये किस तरह का धुआं है? तो यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि जो लोग शक में पड़े हुए हैं, जिनको अल्लाह ताला का खालिक होने का, मालिक होने में थोड़ा सा भी शक है, डाउट है, तो फिर वो वेट करें किस दिन का, जब आसमान धुआं धुआं हो जाएगा, बे तूफान। और वो ऐसा धुआं होगा जो लोगों के ऊपर छा जाएगा। और ये जो धुआं होगा ये अजाबुन अलीम होगा, दर्दनाक अजाब होगा। और यहाँ पे साथ दुआ की जा रही है कि ए परवरदिगार, हमसे इस अजाब को दूर कर, हम ईमान लाते हैं। और फिर कहा जा रहा है अब इनको नसीहत का मुफीद होगी, जबकि इनके पास पैगंबर आके खोल खोल के तमाम चीजें बयान कर चुके। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत कायम ना होगी जब तक 10 अलामात यके बाद दीगरे जाहिर ना हो जाएंगी। नंबर 1, सूरज का मगरिब से तुलू होना, ये एक अनहोनी बात होगी। और दूसरा, धुआं होना, ये जो भी दुखान है ये कयामत की निशानी में से एक निशानी है कि धुआं धुआं हो जाएगा। और तीसरा, दाबतुल अर्ज, जमीन से एक जानवर निकलेगा। जब हमारे अंदर इंसानियत खत्म हो चुकी होगी, हमारे अंदर लोग अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर खत्म हो जाएगा, तो अल्लाह ताला जमीन से एक जानवर को निकालेंगे ये पैगाम पहुंचाने के लिए। फिर चौथा, फितना दज्जाल होगा। और फिर ईसा इब्ने मरियम का नजूल होगा। और ये सब चीजें आगे पीछे होंगी। याजूज माजूज का खरूज होगा। फिर सातवां, जमीन का धंसना होगा मगरिब में। फिर उसके बाद आठवां, मशरिक में। और फिर जजीरातुल अरब में। और फिर अदन से आग निकलेगी जो लोगों को हांगती हुई ले जाएगी। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धुएं को अलामत क़यामत में शुमार किया। और ये भी फरमाया कि ये वो धुआं है जब छाएगा तो मोमिन पे इसका असर सिर्फ जुकाम जैसा होगा, और काफिर की नस नस में भर जाएगा, यानी कि हर सुराख से निकलेगा। जहां पे जो लिखा ना यक्षन नासा, कि मोमिन के लिए तो ऐसा होगा जैसे जुकाम, लेकिन काफिर के ऊपर छा जाएगा। और हाजा अजाबुन अलीम, और ये दर्दनाक अजाब है। अब्दुल्ला बिन मसूद कहते हैं कि कुरैश ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात ना मानी, जब अल्लाह के रसूल ने उनको एक अल्लाह की वहदानियत की तरफ बुलाया और आखिरत की तरफ उनको ये पॉइंट ऑफ व्यू तमाम उनको क्लियर किए, अकीदा उनके लिए क्लियर किया। लेकिन आ, इन्होंने आपको तंग करना शुरू कर दिया, शरारतें करना शुरू कर दी। तो बल्कि शरारतें क्या करनी शुरू कर दी, इतनी अजियत और इतनी तकलीफें दी, ना सिर्फ आपको बल्कि जितने भी मुसलमान, जो लोग मुसलमान होते थे, वो इंतहाई शदीद अजियतों से गुजरे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं बद्दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, इन पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के जमाने की तरह 7 साल का कहत भेजकर मेरी मदद फरमा। आखिर इन पर ऐसा सख्त कहत आया कि वो हड्डियां और मुर्दार तक खाने लगे। और कहते हैं कि इस ऐसी हालत में कोई शख्स भूख की शिद्दत में आसमान की तरफ देखता तो उसे धुआं धुआं सा नजर आता। आपको बात समझ में आ रही है कि ये जो दुखान की यहाँ बात की जा रही है, एक इसकी और एक्सप्लेनेशन मैं आपको बता रही हूँ। तो उस वक्त अबू सफियान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर कहने लगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम्हारी कौम हलाक हो रही है, दुआ करो अल्लाह ये कहत खत्म कर दे। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, और मुशरिक भी कहने लगे, परवरदिगार हम पर ये अजाब दूर कर दे, हम ईमान लाते हैं। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि देखो, जब ये अजाब मौकूफ हुआ तो ये लोग फिर शिरक करने लगेंगे। खैर, आपकी दुआ की वजह से अल्लाह ने अजाब उठा लिया। और तो फिर कुफर जो थे, काफिर जो, फिर शिरक करने लगे। फिर अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये आयत उतारी, यौमा नब्तिशु बतशा, यानी कि यहाँ से मुराद है बदर की सजा। यानी कि यहाँ
انہوں نے اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو یہ بات بتائی کہ آخرت کا عذاب تو ان سے کبھی موقوف نہ ہوگا. ابن مسعود کہتے ہیں کہ 5 چیزیں ہیں جو گزر چکی ہیں. لزام یعنی کہ بدر میں قیدیوں کی گرفتاری. نمبر 2 روم کا دوبارہ غلبہ. نمبر 3 بطشہ بدر کی ذلت امیز شکست کو کہا جاتا ہے. نمبر 4 چاند کا پھٹنا. اور 5واں دخان دھوئیں کا عذاب. کہتے ہیں کہ یہ 5 چیزیں گزر چکی ہیں. اب یہاں سمجھ آتا ہے کہ دخان مبین سے مراد کون سا دھواں ہے. تو حضرت عبداللہ ایک سیٹ آف اسکالرس کی رائے ہے. ایک کہتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس آیت نمبر 10 میں مذکور دھوئیں سے مراد وہ دھواں لیتے ہیں جو قیامت کے قریب چھا جائے گا اور قیامت کی ایک علامت ہوگا. اور روایت کے مطابق یہ دھواں 40 دن زمین کو محیط کرے گا. نیک آدمی پہ اس کا اثر خفیف ہوگا جیسے اس کو زکام ہو گیا، اور کافر و منافق کے لیے دھواں سخت تکلیف دہ ثابت ہوگا. اور یہ دھواں شاید وہی سماوات کا مادہ ہے جس کا ذکر ہوا ثم استوى الى السماء وهي دخان. اور اس سے مراد سم ہو قیامت کا عذاب بھی لیتے ہیں. واللہ عالم. تاہم ان آیات میں مذکور واقعات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے تعلق رکھتے ہیں، اس لیے حضرت عبداللہ بن مسعود کی آ، جو ہے وہ جو ہے اس کو یہاں پہ لیا جاتا ہے. اور عبداللہ بن مسعود والی کون سی تھی کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جب مکہ پہ قحط چھایا گیا تھا تو ان کو بھوک سے اتنا برا حال تھا کہ ان کو آسمان پہ دھواں دھواں نظر آتا تھا. تو بہرحال یہ اس کی کچھ دخان کی ایکسپلینیشنز ہیں. اور اس لیے پھر دعا مانگتے ہیں ربا نکشف عنا العذاب انا مؤمنون. اللہ تعالیٰ ہم سب اسی آیت کو وسیلہ بنا کے دعا مانگتے ہیں، اے پروردگار ہم سے اس عذاب کو دور کر، ہم ایمان لاتے ہیں. اب پھر ایک چائنا کا ایک نیا وائرس آ رہا ہے. اللہ ہم پہ رحم کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام عذابوں سے بچائے. بہت سے عذاب ہے، مہنگائی کا عذاب ہے، بدکاری کا عذاب ہے، جھوٹ کا. اتنا لوگ ایزیلی اب جھوٹ بول لیتے ہیں، لوگوں کے لیے برائی کرنا آسان ہو گیا. یہ بھی ایک عذاب ہو گیا، یہ بھی ایک عذاب کی شکل ہے کہ ہمیں قرآن کی لمٹس جو ہے ہم ان کو بھول چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کا مطلوب اور باعمل انسان بنا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر طرح کے عذاب سے بچا. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جا. آمین ثم آمین. آمین ثم آمین. آیت نمبر 13 انا کہاں لہم ان کے لیے ذکرہ. یہ میں نے بھی پڑھی تھی، نصیحت ہے. اور تحقیق آ چکا ان کے پاس رسول جو کھول کر بیان کر رہا تھا. یعنی کہ کبھی تو یہ کہتے تھے کہ کوئی اجمی انہیں قرآن سکھا جاتا ہے، پھر وہ اسے اپنی طرف سے پیش کر کے کہتے تھے تو کہتے یہ اللہ کا کلام ہے. یعنی کہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک بلیم کرتے تھے کہ یہ قرآن جو ہے یہ ان کا اپنا تصنیف کردہ ہے. اور جب وہ کہتے تھے کہ اللہ پہ ایمان لاؤ، جب اللہ کے رسول کہتے تھے تو تم عرب و عجم کے مالک بن جاؤ گے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ لوگ دیوانہ کہتے تھے. گویا یہ دونوں الگ الگ موقع پہ کافروں کے الزامات تھے جو یہاں پہ اکٹھے کر دیے گئے. کہ کبھی وہ کہتے تھے کہ یہ جو آیت نمبر 13 میں کہ یہ جو قرآن ہے یہ اپنی تصنیف کرتا ہے. اور آیت نمبر 14 میں ہے سما پھر تولو. تولو ہوتا ہے انہوں نے منہ پھیر لیا، عنہ اس سے، وقالو اور کہا معلم. معلم پڑھایا ہوا، مجنون دیوانہ. آیت نمبر 14 کا با محاورہ ہے. پھر انہوں نے اسے منہ پھیر لیا اور کہنے لگے یہ تو پڑھایا ہوا اور دیوانہ ہے. یعنی کہ 2 یہاں پہ ایلیگیشن حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگائے کہ قرآن ایک ان کا معلمہ، ان کا پڑھایا ہوا، کوئی اور ان کو پڑھا کے جاتا ہے، اور دوسرا نعوذ باللہ کہ یہ دیوانے ہیں، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اور یہاں پہ انہی 2 الزامات کو اکٹھا کیا گیا ہے. آیت نمبر 15. بہرحال آیت نمبر 15 میں ہے انا بے شک ہم کاشفو کشف ہوتا ہے دور کر دیں گے، العذابی عذاب، قلیلن تھوڑے دنوں میں، انکم بے شک تم عائدون پھر کرنے والے ہو. عائدون اعادہ سے ہے دوبارہ کرنا، ریڈو کرنا.
औद भी यहीं से निकलता है ना, अगेन। तो बा मुहावरा हुआ, हम तो थोड़े दिनों अजाब टाल देते हैं, फिर तुम फिर कुफर करने लगते हो। अब आयत नंबर 12 से लेके 15 तक इन आयत की तफसीर में सहाबा कराम के जमाने से इख्तलाफ रहा है। इब्ने मसूद के मुताबिक जब मक्का के लोग इस्लाम कबूल करने से इनकार और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते जा रहे थे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि अल्लाह ताला हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कहत जैसा कहत मेरी मदद फरमा, जैसे मैंने भी बताया। चुनाचे ऐसा काल पड़ा कि लोग हड्डियां, चमड़ा, मुर्दार तक खा गए। आखिरकार अबू सुफियान ने आके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा कि आप तो सिला रहमी की दावत देते हैं और आपकी कौम भूखों मर रही है, अल्लाह से दुआ कीजिए और इस मुसीबत को दूर कर दे। और यही जमाना था जब कुरैश के लोग कहने लगे थे कि अल्लाह हम पर से ये अजाब दूर कर दे तो हम ईमान लाएंगे। और इसी वाकये का जिक्र इन आयत नंबर 12 से 15 में किया गया है। वमा अलैना इल्लल बलाग सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।